बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। और इसके अलावा अगर आप मुझे फेसबुक, ट्विटर या पैट्रियन पे ज्वाइन करना चाहें तो इनकी लिंक नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आप मेरे लिखे हुए बुक्स पढ़ना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। कल ब्रॉडर व्यू के अंदर मैंने बात की थी कि किस तरह से वेस्ट की जो लिबरल सेक्युलर डेमोक्रेसीज हैं, इनके लिए इंडिया की हार्डलाइनर एक्सट्रीमिस्ट हिंदुत्व सरकार, हिंदुत्व आइडियोलॉजी मिसफिट किस तरह से है उनके हवाले से, और क्यों वो चाहेंगे कि इंडिया में भी जो ट्रेडिशनल इंडिया के अंदर सेक्युलर लिबरल डेमोक्रेसीज रही हैं सरकार में वही रहे, तो ये वेस्ट वाले क्यों चाहेंगे। तो इस पर कल मैंने बात की थी। आज ज़रा बात करते हैं मिडिल ईस्ट के हवाले से कि अगर सेक्युलर और लिबरल डेमोक्रेसीज की जगह पर हार्ड लाइनर एक्सट्रीमिस्ट सरकारें इंडिया के अंदर रहीं तो उसका इम्पैक्ट कैसे पड़ेगा इंडिया के मिडिल ईस्ट की पॉलिसी पे, और वो डेंजरस क्यों है इंडिया के लिए, उनके फॉरेन रिलेशंस के लिए। आपने अखंड भारत का टर्म तो सुना होगा, पूरा का पूरा साउथ एशिया उसके अंदर डाल देते हैं कि ये इंडिया है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि हिंदुत्व की आइडियोलॉजी की जो बाउंड्रीज हैं वो यहाँ तक नहीं है। उनका जो क्लेम है बेसिकली वो अरेबिया तक है। वो कहते हैं ये जो मिडिल ईस्ट है ना, ये भी हमारा, मिडिल ईस्ट भी हमारा, सऊदी अरब तक। और सऊदी अरब में काबतुल्ला के ऊपर वो माज़अल्लाह क्लेम कर रहे होते हैं कि ये तो टेम्पल है काबतुल्ला। आपने एक तंजीम का नाम सुना होगा, हिंदू महासभा। ये बहुत पुरानी तंजीम है, कोई 100 साल 125 साल तकरीबन इसको हो गया है। और ये भी सावरकर ने बनाई थी, वही सावरकर जिसको इंडियन पीएम मोदी अपना हीरो मानता है और कई मरतबा उसने सावरकर को ट्रिब्यूट पेश किया है, और आरएसएस वाले भी इसको हीरो मानते हैं। तमाम हिंदुत्व की आइडियोलॉजी से जुड़ी हुई तंजीमें उसको अपना हीरो इसलिए मानती हैं क्योंकि हिंदुत्व की आइडियोलॉजी इंट्रोड्यूस ही सावरकर ने कराई थी। तो हिंदू महासभा सावरकर ने बनाई थी। अब गुज़िश्ता साल हिंदू महासभा वालों ने एक कैलेंडर निकाला है। उस कैलेंडर के अंदर बहुत सारी जो मस्जिदें हैं मुसलमानों की, उसके ऊपर इन्होंने मंदिर का टैग लगाया है, इंक्लूडिंग काबतुल्ला के ऊपर। जी न्यूज़ ने खबर लगाई थी कि मेक्का मक्केश्वर इज महादेव टेम्पल इन हिंदू महासभा न्यू ईयर कैलेंडर। और वो कहते हैं कि इन द कैलेंडर सेवरल होली पिलग्रिमेजेस ऑफ मुस्लिम्स have been referred to as Hindu temples. Apart from Mecca, Taj Mahal has been referred to as the Tijo Mahaliya Shiva temple in the calendar. तो मक्का मुकर्रमा तक भी उनकी नज़र है कि ये भी हम एक दिन लेंगे। और ये जानकर भी आपको हैरत होगी कि इंडिया की मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर भी बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स आपको मिलेंगे जो कि हिंदुत्व के सिंपैथाइजर्स ने ही लिखे हुए होते हैं बेसिकली। उसके अंदर भी आपको ये प्रोपेगेंडा नज़र आता है कि मक्का किसी दौर में हिंदू टेम्पल था और इंडिया के साथ उसको वो लिंक कर रहे होते हैं। ओपी इंडिया, इंडिया के बड़े न्यूज़ आउटलेट्स में से एक है। उसके अंदर आपको 6 दिसंबर 2022 का एक ओपिनियन दिखाता हूँ। ये इनका खुद का लिखा हुआ है। कहते हैं कि हेयर इज अ लिस्ट ऑफ 5 मॉस्क दैट वर बिल्ड आफ्टर डेमोलिशिंग होली श्राइन्स ऑफ अदर रिलीजन्स। अब इसमें बाकी सारा तो उन्होंने लिखा है, लेकिन काबतुल्ला के बारे में किस किस्म की बेहुदा बातें लिखी हुई हैं कि काबा एंड द सराउंडिंग मॉस्क इन मेक्का, अकॉर्डिंग टू इस्लामिक हिस्टोरियंस, प्रॉफिट मोहम्मद वाज बैनिश्ड फ्रॉम मेक्का इन 620 CE. Upon his return in 629-630 CE, he cleansed the Kaaba of idols. Abdullah bin Mas'ud noted, as per the website Wikidaya, Allah the Apostle entered Makkah in the year of the conquest, and there were 360 idols around the Kaaba. He then started hitting them with a stick in his hand and say, "Truth, that is Islam, has come, and falsehood, disbelief vanished. Truly falsehood, disbelief is ever bound to vanish." अब देखें ये किस कदर जहालत और बेशर्मी की बात है। जिस भी शख्स ने ये लिखा है आर्टिकल, उसको शर्म आनी चाहिए, क्योंकि आप जानबूझ के एक मखसूस एंगल देने की कोशिश कर रहे हैं हिस्टोरिकल फैक्ट्स को। काबतुल्ला जो है ये कभी भी इस्लामिक बिलीफ जो है ना उसके मुताबिक कभी भी ये मंदिर तो था ही नहीं। इवन ये जो मक्का का शहर है, ये मक्का का शहर भी इस्माइल अलैहिस्सलाम जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, और इब्राहिमिक रिलीजन्स जो हैं वो हज़रत इब्राहीम से ही उनकी निस्बत है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा जो थी हाजरा, हज़रत बीबी हाजरा, इन दोनों ने मक्का का शहर आबाद किया था। और काबतुल्ला भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके इसी बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने बनाया था। दिस वाज अ मॉस्क।
یہ مسجد تھی، دنیا کی پہلی مسجد یہی تھی اسلامی عقیدے کے مطابق. اور اس کو پھر بعد میں جب زمانہ بدلا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں آنے لگیں تو اس کے اندر لوگوں نے بت رکھنا شروع کر دیے تھے. اس کو ریسٹور کیا گیا تھا بیسیکلی. یہ بات آپ نے نہ لکھ کے، یہ بہت بڑا ہسٹوریکل فیکٹ ہے اور بہت بڑا ایک مسلمان کمیونٹی کا بلیف ہے. اس کو اگنور کر کے آپ نے مخصوص ایک اینگل دینے کی کوشش کی اسٹوری کو، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ صحافتی بددیانتی اس کو کہہ سکتے ہیں. جرنلزم میں بھی ایک ایتھکس ہوتی ہیں، دونوں پکشوں کی آپ بات لکھتے ہیں، لیکن آپ نے یہاں پر نہیں لکھی. بہرحال یہ ایک ہندوتوا کا بلیف کاپتولہ کے بارے میں ہے. اور ایون یہ جو بی جے پی کے منتری ہیں سبرامنیم سوامی صاحب، انہوں نے بھی کچھ عرصہ پہلے کہا کہ وی کین ناؤ ریکلیم کعبہ ایز شیولنگ says Subramaniam Swami after OIC passes resolution for Babri Masjid to be rebuilt. یہ فری پریس کشمیر میں ان کا ایک بیان لکھا تھا، بلکہ انہوں نے ٹویٹ کیا تھا. اصل میں یہ میں ان کی ٹویٹ دکھاتا ہوں آپ کو. I am happy that the OIC secretariat has issued a statement that Babri Masjid should be rebuilt on Ram Janam Bhoomi. If the OIC does not disown this statement, then Hindu can reclaim Kaaba as a Shivling. تو یہ جو بلیف ہے نا ہندوتوا کا، اس کے اندر ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے، مطلب یہ کوئی زیادہ پرانی باتیں نہیں ہیں. اس طرح کی جو جہالت ہے نا مکیشور اور یہ پہلے آپ کو نہیں نظر آتی کسی بھی بک کے اندر، ہسٹوریکل بکس میں نہیں ملتی آپ کو. یہ بےہودگی اور جہالت آپ کو صرف تبھی سے نظر آتی ہے جب سے ہندوتوا کی آئیڈیالوجی وجود میں آئی ہے. اس سے پہلے یہ جو چیزیں ہیں نا آپ کو کہیں پر بھی نظر نہیں آتی. لہذا ہندوتوا کے ہوتے ہوئے، خاص طور پر ان کا پاور میں ہوتے ہوئے انڈیا کے اندر، مڈل ایسٹ والوں کے ساتھ دیر پا جو امن ہے نا وہ قائم نہیں ہو سکتا. ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو آئیڈیالوجی ہوتی ہے اوپر سے نیچے ٹرانسفر ہوتی ہے. یہی لوگ جب وہ جائیں گے، سعودی جائیں گے، یو اے ای جائیں گے، اسی قسم کی خرافات دماغ میں ٹھوس کے جائیں گے اگر، تو پھر پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کیسے ڈیولپ ہوں گے؟ مجھے بتائیں، مڈل ایسٹ والے ملکوں کا اور انڈیا کا کیسے ڈیولپ ہوگا؟ ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی بیس نہیں ہے ان کا. یہ ایسے ہی فرضی تھیوریز ہیں اصل میں. اگر آپ اسی طرح کی فرضی تھیوریز کسی کے دماغ میں ٹھوستے چلے جائیں گے، وہ بھی تمہارا ملک ہے، وہ دیکھو وہ جو ڈیزرٹ ہے نا عربیہ، وہ بھی تمہارا ہے. تو پھر کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کا لانگ ٹرم میں کوئی اچھا ریلیشن بن سکتا ہے ان کے ساتھ؟ جب کبھی بھی انڈیا ساؤتھ ایشیا کے اندر پاورفل ہوا، اگر ہندوتوا کی آئیڈیالوجی اس کے اندر رہی اور پاورفل ہوا، تو افغانستان تک اگر فار ایگزامپل ان کا زون آف انفلوئنس پہنچ بھی گیا تو ان کا اگلا جو ان کا ہدف ہوگا وہ وہاں پر ہی ہوگا اوبیسلی، مڈل ایسٹ کے اندر. تو لانگ ٹرم میں انڈیا اور مڈل ایسٹ کا جو فیوچر ہے نا وہ ہندوتوا کے ساتھ نہیں ہے، اگین وہ سیکولرزم کے ساتھ ہی ہے. آج سمے ہے اسلام کے خلاف، اسلام کے جہاد کے خلاف پوری دھرتی کو ایک جٹ کرنے کا، پوری دھرتی کو لام بند کرنے کا. ہندو راشٹر بہت بڑا سوپن ہے، ویر ساورکر کا سوپن ہے، شیواجی کا سوپن ہے، لیکن جو سپنا ہم سب کی آنکھوں میں ہونا چاہیے، کیول افغانستان تک نہیں، ہمیں مکہ کے اس مندر کو بھی لینا ہوگا جہاں مہادیو کی گنگا جمجم کے روپ میں بہتی ہے. اگر آپ کے پوجا استھلوں میں مکیشور مہادیو کا مندر نہیں آیا، اگر آپ نے مکیشور مہادیو کو نہیں جیتا، تو دھرتی کی کوئی بھی طاقت اسلام کو کمزور نہیں کر سکتی. آپ کو کینسر پر وار وہاں جا کر کرنا پڑے گا جہاں سے سارا کینسر پھیلتا ہے.